तपते हुए शोलों के साथ जमीन के बिल्कुल करीब आ जाएगा, जब फिजा में कहराम मच जाएगा, जब जमीन अपने तमाम राज अगल देगी और जब इंसान अपने किए पर नादिम खड़ा होगा। आज हम बात करेंगे उस दिन की जिसके बारे में कुरान पाक फरमाता है, तर्जुमा, यानी वो दिन जब तमाम लोग रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होंगे। सूरतुल मुतफ्फिफीन 6। नाजरीन, ये दुनिया जिसमें हम आज जिंदगी गुजार रहे हैं, ये खेल तमाशा नहीं बल्कि एक इम्तिहान है, एक आजमाइश है, जिसका नतीजा क़यामत के दिन हमारे सामने रखा जाएगा। आज हम उसी दिन की झलक देखने की कोशिश करेंगे कि वो दिन कैसा होगा जब सब कुछ खत्म हो जाएगा और सब कुछ दोबारा शुरू होगा। क़यामत का यकीन और पहला सूर। नाजरीन, क़यामत का दिन एक ऐसी हकीकत है जिसका जिक्र तकरीबन हर नबी ने अपनी उम्मत को किया। नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत ज़रूर आएगी, अगरचे कोई शख्स खजूर का पौधा लगा रहा हो तो वो भी लगा दे। मुस्नद अहमद। यानी क़यामत एक यकीनी वादा है। जब वो दिन आएगा, अल्लाह ताला हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म देगा कि सूर फूंक दो। एक ऐसी आवाज़ गूंजेगी जो ज़मीन व आसमान के तमाम ज़ीरूह को बेहोश कर देगी। कुरान में फरमाया गया, और जब सूर फूंका जाएगा तो सब लोग मर जाएंगे सिवाय उनके जिन्हें अल्लाह चाहे। अल-ज़ुमर 68। ये पहला सूर होगा जिसके साथ पूरी कायनात फना हो जाएगी। कायनात की तबाही और मैदान हश्र। पहाड़ रुई की तरह उड़ने लगेंगे, समंदर भड़क उठेंगे, आसमान फट जाएगा, सूरज अपनी रोशनी खो बैठेगा और चांद टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। जमीन अपने अंदर की हर चीज निकाल देगी। जैसा कि फरमाया गया, जब जमीन अपने बोझ बाहर निकाल देगी और इंसान कहेगा ये क्या हो रहा है। अज़-ज़िलज़ाल 2 से 3। वो दिन ऐसा हौलनाक होगा कि माएँ अपने दूध पीते बच्चों को भूल जाएंगी और लोग मस्त नजर आएंगे, हालांकि वो मस्त न होंगे बल्कि अज़ाबिल ज़ही की शिद्दत ने उन्हें बेखुद कर दिया होगा। फिर नाज़रीन, अल्लाह ताला दोबारा हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म देगा कि दूसरा सूर फूंक दो, और उसके साथ ही सब लोग अपनी कब्रों से जिंदा हो जाएंगे। कुरान में फरमाया गया, फिर एक और सूर फूंका जाएगा और लोग अपनी कब्रों से उठ खड़े होंगे और देखने लगेंगे। अल-ज़ुमर 68। इंसान कहेगा, हमें हमारी कब्रों से किसने उठाया? यस 52। जवाब दिया जाएगा, ये वो वादा है जो खुदाए रहमान ने सच कर दिखाया। नाजरीन, इस वक्त हर इंसान अपनी कब्रों से बेलबास, नंगे पांव और बगैर किसी सामान के निकलेगा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा सलामुल्लाह अलैहा ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मर्द और औरत सब नंगे होंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, उस दिन किसी को किसी की परवाह न होगी, हर शख्स अपनी फिक्र में होगा। बुखारी। अब एक वसी और चमकती हुई जमीन पर तमाम इंसानों को जमा किया जाएगा। जमीन हमवार होगी, ना कोई दरख्त होगा ना कोई पहाड़। सब के सब मैदाने हशर में खड़े होंगे। सूरज सिर्फ 1 मील के फासले पर होगा। गर्मी इतनी शदीद होगी कि पसीना लोगों को उनके आमाल के मुताबिक ढांप लेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सूरज 1 मील के फासले पर होगा, लोग अपने आमाल के मुताबिक पसीने में डूबे होंगे, कोई टखनों तक, कोई घुटनों तक और कोई पूरा पसीने में गर्क होगा। मुस्लिम। नामा के आमाल और मीज़ान। फिर फरिश्ते आमाल नामे लेकर आएंगे। नेक लोगों को उनके आमाल नामे दाएं हाथ में दिए जाएंगे और वो खुशी से कहेंगे, लो, मेरा नामक आमाल पढ़ो। मुझे यकीन था कि मैं अपने हिसाब से मिलूंगा। अल-हाका 19 से 20। और गुनाहगार जब अपना आमाल नामा बाएं हाथ में पाएंगे तो चीख उठेंगे, काश मुझे मेरा नामा ना दिया जाता और मैं ना जानता कि मेरा हिसाब क्या है। अल-हाका 25 से 26। इस वक्त कोई दूसरा किसी के काम ना आएगा। कुरान में फरमाया गया, उस दिन कोई जान किसी के लिए कुछ नहीं कुर्सकेगी और सबका हुक्म सिर्फ अल्लाह के हाथ में होगा। अल-बकरा 48। नाजरीन, उसके बाद अल्लाह ताला मीज़ान यानी तोलने का निज़ाम कायम करेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन एक तराजू कायम किया जाएगा, अगर आसमान व ज़मीन भर नेकियां होंगी तो वो भी तोली जाएंगी। मुस्लिम। बाज़ लोगों के आमाल हल्के होंगे, बाज़ के भारी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके आमाल नेक होंगे वो कामयाब होगा और जिसके आमाल हल्के होंगे उसका ठिकाना जहन्नम होगा। अल-आराफ 8 से 9। शिफाअत किब्रीज और पुल सिरात।
پھر نبیوں کو بلایا جائے گا، شہداء کو گواہ بنایا جائے گا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے شفاعت فرمائیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں سب سے پہلے شفاعت کرنے والا ہوں، اور میری شفاعت میری امت کے گنہگاروں کے لیے ہوگی۔ ترمذی۔ ناظرین، اس وقت تمام انبیاء نفسی نفسی کہیں گے، مگر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امتی امتی کہیں گے۔ وہ سجدے میں گر کر اللہ سے اپنی امت کی بخشش کی دعا کریں گے، اور اللہ فرمائے گا، اے محمد، سر اٹھاؤ، مانگو، تمہیں دیا جائے گا۔ یہ لمحہ امت محمدیہ کے لیے سب سے بڑی رحمت کا لمحہ ہوگا۔ پھر پل صراط قائم کیا جائے گا جو جہنم کے اوپر ہوگا، باریک بال کی طرح اور تلوار سے زیادہ تیز۔ ہر شخص کو اس سے گزرنا ہوگا۔ نیک لوگ بجلی کی طرح گزریں گے، کچھ ہوا کی رفتار سے، کچھ گھوڑے کی دوڑ کی طرح، اور کچھ رینگ رینگ کر۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم کے اوپر ایک پل بچھایا جائے گا جس پر سے ہر شخص گزرے گا۔ بخاری و مسلم۔ ناظرین، جن کے اعمال نیک ہوں گے وہ آسانی سے پار ہو جائیں گے، اور جن کے اعمال برے ہوں گے وہ پھسل کر نیچے جا گریں گے۔ جنت اور جہنم کا حتمی فیصلہ۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فیصلہ فرمائے گا کہ کون جنت میں جائے گا اور کون جہنم میں۔ جنت والوں کے چہرے روشن ہوں گے، ان کے لیے فرشتے سلامتی کے پیغام لے کر آئیں گے۔ قرآن کہتا ہے، داخل ہو جاؤ جنت میں، تم پر نہ خوف ہے نہ غم۔ الاعراف 49۔ وہاں نہ موت ہوگی، نہ بیماری، نہ غم، نہ بھوک، نہ پیاس۔ وہاں وہ سب کچھ ہوگا جس کا دل چاہے۔ اللہ فرماتا ہے، ان کے لیے جو کچھ وہ چاہیں گے وہ وہاں موجود ہوگا، اور ہمارے پاس اس سے بھی زیادہ ہے۔ قاف 35۔ اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی، ان کے لیے عذاب ہوگا۔ جہنم کی آگ کی شدت کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم کی آگ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ گرم ہے۔ بخاری۔ وہ لوگ چیخیں گے، اے ہمارے رب، ہمیں یہاں سے نکال دے، ہم اب نیک عمل کریں گے۔ مگر جواب ملے گا، کیا ہم نے تمہیں نصیحت نہ کی تھی؟ فاطر 37۔ ناظرین، وہ دن بہت سخت دن ہوگا جس کے بارے میں قرآن میں فرمایا گیا، یہ دن بڑا سخت دن ہوگا کافروں پر۔ الفرقان 26۔ لیکن ایمان والوں کے لیے یہ دن رحمت کا دن ہوگا، کیونکہ وہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے تلے جمع ہوں گے۔ ان کے چہرے چمک رہے ہوں گے، ان کے دل مطمئن ہوں گے، اور وہ کہیں گے، ستارہ۔ الزمر 74۔ یعنی سب تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے اپنا وعدہ پورا کیا اور ہمیں جنت کا وارث بنایا۔ تیاری کا وقت۔ ناظرین کرام، یہ دن آنے والا ہے۔ یہ کہانی نہیں، یہ حقیقت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یقیناً قیامت آنے والی ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ غافر 68۔ اس لیے اپنے دلوں کو نرم کیجئے، اپنے اعمال کو درست کیجئے اور توبہ کیجئے، کیونکہ جب وہ دن آئے گا تو نہ وقت ملے گا نہ موقع۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عاقل وہ ہے جو اپنے نفس کا محاسبہ کرے اور موت کے بعد کی زندگی کے لیے تیاری کرے۔ ترمذی۔ ناظرین، آئیے ہم سب مل کر دعا کریں، اے اللہ، ہمیں اس دن کے خوف سے بچا، ہمیں نیک اعمال کی توفیق دے، ہمارے نامے کے اعمال کو دائیں ہاتھ میں عطا فرما، اور ہمیں اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، تاکہ مزید ایمان افروز ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔